अस्सलाम वालेकुम जी। आज एक नई वीडियो के साथ जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। आज जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं ये है कि हम कोरोना वायरस की क्राइसिस के दौरान यूरोपीय यूनियन के कौन से ममालिक हैं, कौन से यूरोपीय यूनियन के कंट्रीज़ हैं जिनने ऑटोनोमो वालों को, जिन जो छोटे बिजनेस वाले हैं या एम्प्रेसस वाले हैं, उनको कितनी अय्युदा दी है। स्पेन के अलावा मुख्तलिफ ममालिक का मैं कंपैरिजन बताऊंगा कि स्पेन की निस्बत दूसरे ममालिक ने कितनी कितनी अय्युदा दी है छोटे बिज़नेस वालों को और एम्प्रेसस वालों को। अब अगर स्पेन की बात करें तो स्पेन जो है, जो छोटे बिज़नेस वालों को अय्युदा या बेनिफिट्स या मदद करती है गवर्नमेंट के, जो इस क्राइसिस के दौरान, कोरोना वायरस की क्राइसिस के दौरान जो छोटी शॉप्स थी या छोटे बिज़नेस थे वो बंद हो गए थे, तो उस पे जो गवर्नमेंट ने मदद की है स्पेन, उसमें जो है अगर किसी का 100 यूरो का लॉस हुआ है ओवरऑल बिज़नेस में, तो स्पेन ने उसमें उसको 14 यूरो दिए हैं गवर्नमेंट ने, कि अगर यानी कि 14% जो है आपको टोटल लॉस का मिला है। क्योंकि ये ओवरऑल जो है इकनॉमिक क्राइसिस जो हैं यूरोपीय यूनियन के मुख्तलिफ ममालिक में छोटे बिज़नेस वालों के लिए ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड रहे हैं। लेकिन अब हर मुल्क की गवर्नमेंट ने इसके ऊपर मुख्तलिफ पैकेजेस का ऐलान किया है, और स्पेन ने जो पैकेज का ऐलान किया था, अगर उसको ओवरऑल देखा जाए तो ये 100 यूरो के लॉस पे 14 यूरो ने पैकेज का ऐलान किया था। अब अगर स्पेन का कंपैरिजन आप जर्मनी के साथ करें, जो यूरोपीय यूनियन का बड़ा ताकतवर मुल्क है, तो जर्मनी ने जो है ओवरऑल जो है, अगर किसी ऑटोनोमो का या किसी छोटे बिज़नेस वालों का 100 यूरो का लॉस हुआ है तो उसमें उन्होंने 74 यूरो जो है, 74 यूरो जो है उन्होंने उस वर्कर को या उस छोटे बिज़नेस के मालिक को दिए हैं। उसकी निस्बत स्पेन ने जो है सिर्फ 14 यूरो दिए हैं ओवरऑल लॉस में। ये ओवरऑल लॉस इस सूरत में गिनते हैं कि आप कहते हैं कि जी देखें, मेरा पहले इतना फक्तूरा था, इतनी सेल थी, अब मेरी सेल कम हो गई, अब मैं तो अपने खर्चे नहीं उठा रहा, तो मेरा इतना नुकसान हुआ है। तो नुकसान का जो है सिर्फ 14 यूरो स्पेन ने दिए हैं, और स्पेन की निस्बत आप अंदाज़ा करें कि 74 यूरो जो हैं ओवरऑल जो हैं वो जर्मनी ने दिए हैं। स्पेन की गवर्नमेंट ने कल जो है एक प्लान दे रिस्काते अप्रूव किया था, जिसमें जो है उन्होंने रेस्टोरेंट, बार और रेस्टोरेंट को और दुकानों को, जो टूरिज़्म से अफेक्टेड दुकानें हैं, उनके लिए एक स्पेशल जो है क्राइसिस, जो कोरोना वायरस की कोविड-19 की थी, उसके लिए स्पेशल एक पैकेज का ऐलान किया था। लेकिन जो है ओवरऑल जो एसोसिएशन है ऑटोनोमो वालों की, उन्होंने इस प्लान को रिजेक्ट किया है। उनका कहना था कि ये नाकाफ़ी है, और उन्होंने इंसिस्ट किया था कि गवर्नमेंट अगर वाकया ही इस सेक्टर की हेल्प करना चाहती है तो वो हमें जो अय्युदा या हेल्प है वो डायरेक्ट दे। डायरेक्ट अय्युदा और हेल्प का मतलब होगा कि आपका इतना लॉस हुआ है और आप डायरेक्ट जाके अप्लाई करेंगे, वो हर बंदे को मिल जाएगी। इनडायरेक्ट में ये होता है कि आपको मुख्तलिफ कार्रवाई से गुजरना पड़ेगा, साबित करनी पड़ेंगी चीज़ें, उसमें फिर गवर्नमेंट देखेगी कि किन लोगों को देनी है, किन लोगों को नहीं देनी, उसमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस हो जाता है। अब अगर ओवरऑल बात की जाए यूरोपीय यूनियन से कंपैरिजन की, तो स्पेन वो वाहिद मुल्क है पूरी यूरोपियन यूनियन में जिसने डायरेक्ट अय्युदा का ऐलान नहीं किया, डायरेक्ट हेल्प का ऐलान नहीं किया है। इसके अलावा जितने भी यूरोपीय ममालिक हैं जिन्होंने पाबंद किया था छोटे बिज़नेस वालों को या छोटे स्टोर्स वालों को कि आप अपनी शॉप्स, अपने स्टोर बंद करें, उनके लिए उन्होंने अय्युदा जो डायरेक्ट का ऐलान किया था, यानी कि वो हर हालत में हर दुकान वाले को मिलेगी। लेकिन स्पेन ने अभी तक इसका कोई डायरेक्ट ऐलान नहीं किया है। ये याद रखिएगा इस हमन में कि अभी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्पेन की, उसने अभी तक किसी अय्युदा का ऐलान नहीं किया। जो भी छोटी मोटी हेल्प या अय्युदा चल रही हैं वो सूबों की जो गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने इसका ऐलान किया। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी तक इसका कोई बाकायदा ऐलान नहीं किया है। अब अगर दूसरे मुल्कों के साथ कंपैरिजन करें, मुआवजा करें, तो जर्मनी सबसे टॉप पे जा रहा है। जर्मनी ने जो है अपने जो छोटे बिज़नेस वाले हैं उनको, जैसे कि मैं पहले ही बता रहा था, 74 यूरो दिए हैं। अगर उनका जो ये अय्युदा डायरेक्ट है, ये हर हालत में मिलनी है। फ्रांस ने जो है 58 यूरो दिए हैं। अगर 100 यूरो का नुकसान हुआ है तो 58 यूरो दिए हैं। अगर 10,000 यूरो का नुकसान हुआ है तो 5,800 यूरो दिए हैं। इटली ने 44 यूरो दिए हैं। और उसके बाद इंग्लैंड जो है, रेनो यूनिdo, यूके ने जो है 38 यूरो दिए हैं। लेकिन स्पेन ने इसके मुकाबले में जो सबसे कम है, इसने 14 यूरो का ऐलान किया है। अब अगर मैं थोड़ा थोड़ा कंपैरिजन करूं जो दूसरे ममालिक हैं यूरोपीय यूनियन के, उनके साथ,
تو کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ اوورال جو پیریڈ تھا یہ کرونا وائرس کا ابھی بھی جاری ہے، یہ چھوٹے بزنس والوں کے لیے بہت ہی مشکل تھا اور ان کے لیے سروائیول کے جو چانسز تھے وہ ختم ہو رہے ہیں۔ تو اگر جرمنی کی بات کریں تو جرمنی اس میں سب سے ٹاپ پہ ہے۔ جرمنی نے تقریباً 820 ملین یورو کا اعلان کیا ہے، جو اوورال جو ہے ان کے جو بجٹ کا 24% بنتا ہے۔ جرمنی نے جو زیادہ تر ایودھیا جو اعلان کیا وہ ڈائریکٹ ایودھیا تھی، وہ ہر حالت میں ہی ملنے تھی۔ اب آخری دنوں میں جو ہے جرمنی نے جو پابند کیا تھا، انہوں نے دکانوں کو یا چھوٹے سٹورز کو بند کرایا تھا کرونا وائرس کی کرائسس کے دوران، تو اس میں انہوں نے جو ایودھیا کا اعلان کیا تھا، انہوں نے اوورال جو فیکٹوریشن تھی اس کا 75% ان نے لوگوں کو دیا ہے۔ اس کا 75% کا مطلب یہ ہے کہ جو 2019 میں جتنی ان کی سیل ہوئی تھی یا جتنا ان نے بچایا تھا، مثال کے طور پر ایک بندے نے مارچ میں یا اکتوبر میں 4000 یورو بچایا تھا، تو اس کا ڈکلیئر ہے کہ اس نے 4000 یورو بچایا تھا یا 3000 یورو بچایا تھا، تو اب اس کا 75% ہوگا۔ تو اب آپ اندازہ کر لیں کہ یہ کتنا پردیدہ کو ان نے کور کیا ہے دوسرے ممالک کی نسبت۔ اس کے بعد اگر اٹلی کا موازنہ کیا جائے تو اٹلی نے بھی 4,50,000 ملین یورو کا اعلان کیا تھا، جو ان کی پی آئی بی کا 25% بنتا ہے۔ اب یہاں پہ یہ یاد رکھے گا کہ اٹلی کی گورنمنٹ نے جو ان کا جو سینٹر تھا ایودھیا کا، ان کا بیسک مقصد یہی تھا کہ جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کی ڈسپیڈو نہ ہو، یہ کام سے نکالے نہ جائیں، تو اس لیے انہوں نے وقتی طور پر جتنے بھی فیکٹوراز تھے یا جتنے بھی بل تھے جس میں بجلی کا، پانی کا، گیس کا بل تھا، وہ وقتی طور پر انہوں نے سسپینڈ کر دیے تھے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی گورنمنٹ کے ٹیکس تھے جو چھوٹے ورکرز دیتے تھے، چھوٹے سٹور والے دیتے تھے، وہ بھی انہوں نے سسپینڈ کر دیے تھے۔ اس کے علاوہ جو مکانوں کی قسطیں ہوتی تھیں وہ بھی انہوں نے وقتی طور پہ ان کو بھی سسپینڈ کر دیا تھا۔ اب اگر اس کے بعد فرانس کا دیکھا جائے تو فرانس نے بھی اپنے جو آٹونومو والے ورکرز ہیں، جن کا چھوٹا بزنس ہے، ان کے لیے بھی اسپیشل ایودھیا کا اعلان کیا تھا، جس میں انہوں نے 3 لاکھ ملین یورو ایودھیا کا اعلان کیا تھا، تاکہ وہ گارنٹی ہو سکے کہ یہ اپنا کام، ان کا جو بزنس ہے یہ بند نہ ہو سکے۔ جس میں انہوں نے یہ کیا تھا کہ انہوں نے جو اوبلیگاسیون فسکال تھی یا سیگورتà سوشیال کے جو ٹیکس وغیرہ تھے، ان سے ان کو چھوٹ دے دی تھی، یعنی کہ وہ مستقبل میں یہ جو ہیں وہ دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ کیا تھا کہ 1500 یورو جو ہے ہر آٹونومو والے کو دیا تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ابھی بالکل 1 دسمبر سے جو ان نے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا ہے، اس کے لیے بھی انہوں نے ایک اسپیشل پلان لے کے آئے ہیں، جو کہ اوورال اگر کمپیریزن کیا جائے اسپین سے تو بہت زیادہ بہتر ہے۔ اس کے بعد اگر یو کے کا دیکھا جائے، یونائٹڈ کنگڈم کا، تو انہوں نے 1000 ملین پاؤنڈ کا اعلان کیا ہے، جو اگر یورو میں کنورٹ کیا جائے تو 1110 ملین یورو بنتی ہے۔ یہ 1 مہینے کی ایودھیا ہے، یہ 1 مہینے کی ہیلپ ہے۔ یہ وہ مدد کریں گے جو چھوٹے بزنس والے ہیں اس سیکٹر کو، جو کرونا وائرس کی کرائسس کی وجہ سے زیادہ افیکٹڈ ہوئے ہیں، جس میں بار اور ریسٹورنٹ آتے ہیں، اور اوسیو جو رات والی چھوٹے سٹور ہیں جو رات کو کھلے ہوتے ہیں وہ بھی آئیں گے۔ اس کے علاوہ جو چھوٹے بزنس والے ہیں، جن کی چھوٹی شاپس ہیں یا جم ہیں یا چھوٹے تینداز ہیں، یہ سارے جو افیکٹڈ ہوئے ہیں کرونا وائرس کی وجہ سے، اور انہوں نے دکانیں بند کرنی پڑی ہیں، ان کو وہ ایودھیا ڈائریکٹ دیں گے، یعنی کہ ہر مہینے ان کو ایک ڈائریکٹ ایودھیا ملے گی۔ یہ کتنی ملے گی؟ یہ 3000 پاؤنڈ تک ان کو ہر مہینے، جو 3320 یورو بنتے ہیں، یہ ہر مہینے ان کو وہ ایودھیا دیں گے جب تک کرونا وائرس کی کرائسس رہے گی۔ اس کے علاوہ جو امپریساس ہیں یا چھوٹے سٹور ہیں اوسٹیلیریا کے یا اوسیو کے یا الوخمینتو ہیں، جو پابندیوں کی وجہ سے، جو اگست سے نومبر تک جو پابندیاں لگی تھیں، ان کی وجہ سے جو افیکٹڈ ہوئے ہیں، ان کے لیے بھی گورنمنٹ نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ 2100 پاؤنڈ تک جو ہے وہ بھی ایودھیا جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں، بینیفٹس اپلائی کر سکتے ہیں، جو اگر یورو میں کنورٹ کیا جائے تو 2320 یورو بنیں گے۔ یہ ہر مہینے کی ہوگی، جتنے مہینے ان کی دکانیں جو ہیں افیکٹڈ ہوئی ہیں، ان پابندیوں کی وجہ سے ان کی سیل کم ہوئی ہے یا کسی بھی وجہ سے وہ افیکٹڈ ہوئی ہیں، تو یہ اوورال جو ہے 2100 پاؤنڈ بنتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی جو یو کے کی گورنمنٹ ہے، انہوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ 30 نومبر کے بعد جو ہے وہ اپلائی کر لیں، تاکہ کرسمس سے پہلے ان کو یہ ایودھیا مل سکیں۔ اب آپ یہ چھوٹا سا میرا کمپیریزن تھا تاکہ آپ لوگوں کو نظر آ سکے کہ اسپین، اٹلی، فرانس، جرمنی اور یو کے میں
کیا کمپیریزن ہے، ہر ملک کتنی اوورال ایودھاس دے رہے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔